स्वागत है। आपका एनजीटीवी में मैं हूं अबुल कलाम। अभी हालिया एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है बुध के रोज़ तलाकशुदा ख़वातीन के मुताल्लिक, जिसमें नान नुक्फ़े की बात कही गई। मुस्लिम ख़वातीन जो हैं उनके अपने शोहर से जिन ख़वातीन की तलाक हो चुकी है उनके लिए एक फ़ैसला ये दिया गया है कि वो अपने शोहर से जो है अपना उसका मुतालबा कर सकती हैं नान नुक्फ़े का, हालांकि वो तलाकशुदा है। तो इस मुताल्लिक शरीयत क्या कहती है और उलमा इकराम क्या कहते हैं, इस मुताल्लिक आज हम बात करेंगे। हाँ, हम मौजूद हैं यहाँ जो डॉक्टर रज़ील इस्लाम नदवी साहब, मारूफ आलिम दीन और शरिया कौंसिल जमात इस्लामी हिंद के सेक्रेटरी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, स्वागत है आपका। जी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, जिस तरह से अभी ये सुप्रीम कोर्ट का हालिया फैसला आया है मुतल्लिका ख़वातीन के मुतालिक, क्या कहेंगे इस फैसले के बारे में? सबसे पहले आप। सुप्रीम कोर्ट का जो अभी चंद रोज पहले फैसला आया है, और इस तरह के फैसले इससे पहले कई हाई कोर्ट्स की तरफ से भी आते रहे हैं। और इससे पहले 1986 में शाह बानो केस बहुत मशहूर हुआ था, उसमें भी इसी तरह का सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि मुस्लिम मुतल्लका तलाक के बाद ज़िंदगी भर या दूसरी शादी होने तक शौहर से गुजारा भत्ता पाने की मुस्तहिक है। तो ये शाहबानो केस जब हुआ था उस वक्त भी मुसलमानों की तरफ से उसकी सख्त मुखालफत की गई थी। मुस्लिम उलमा ने भी उसको खिलाफ शरीयत करार दिया था। चुनांचे उस वक्त हुकूमत थी, उसने पार्लियामेंट में एक कानून मंजूर किया था जिसमें कि मुस्लिम उलमा से मुशावरत के बाद ये जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला हुआ था उसको कलअदम करार दिया था। लेकिन अफसोस है कि अब फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उसी तरह का फैसला आ गया है। हम समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला इस्लामी शरीयत के ख़िलाफ़ है। शरीयत में औरत के जो हुकूक दिए गए हैं नान व नफ़क़ा के, वो उसी वक्त तक है जब तक कि वो निकाह में बाकी रहे। अगर किसी वजह से अलग हो जाए, चाहे शौहर तलाक दे दे या औरत खुद खुला ले दे, इसी वजह से रिश्ता ख़त्म हो जाए, तो उसके बाद इद्दत का जो पीरियड होता है उसमें तो औरत नान व नफ़क़ा की मुस्तहिक होती है। लेकिन जब इद्दत भी पूरी हो जाए, दोनों का रिश्ता ख़त्म हो जाए, उसके बाद भी औरत को शौहर से मुताल्लिक़ करना और शौहर को पाबंद करना कि वो उसके नान व नफ़क़ा की जिम्मेदारी कबूल करे, हर महीने उसको गुजारा कुछ दे, तो ये फैसला इस्लामी शरीयत के ख़िलाफ़ है। फैसला इस्लामी शरीयत के ख़िलाफ़ है, जिस तरह आपने बताया। और आपने जिक्र किया कि शाहबानो केस का, कि जब ये फैसला जब ये उससे मुताल्लिक़ आया था तो मुसलमानों की तरफ से शदीद मुखालफत की गई थी और इक़दाम करना पड़े थे उसको। आज हम देखते हैं चारों जानिब खामोशी दिखाई देती है मुसलमानों में। आप किस तरह देखते हैं? देखिए, मुझे याद है कि शाहबानो केस के मुताल्लिक़ जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था तो मुसलमानों की तरफ से बहुत बड़े पैमाने पर मुजाहरे हुए थे, जुलूस निकाले गए थे, बड़े बड़े प्रोग्राम हुए थे और मुसलमानों की तरफ से बहुत ज़बरदस्त रिएक्शन सामने आया था। उसी रिएक्शन को देखते हुए फिर हुकूमत ने पार्लियामेंट में कानून पास किया था। अब जब सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया है तो उस वक्त शाहबानो केस के मौके पर जो मुसलमानों की तरफ से, उनकी दीनी जमातों की तरफ से, अवाम की तरफ से जो रिएक्शन सामने आया था उस तरह का रिएक्शन नहीं हो रहा है, खामोशी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब नए हालात में मुस्लिम उलमा, दानिश्वर और जो सूझबूझ रखने वाले लोग हैं, उनके सोचने का अंदाज ये है कि अब किसी चीज़ की मुखालफत के लिए उसको अवामी रुख दिया जाए, जलसे जुलूस मुजाहरे किए जाए, उससे कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता है। इसलिए उसको काउंटर करने के लिए कानून ही का सहारा लिया जाए।
تو یہ چونکہ یہ قانون یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ابھی چند دن ہی ہوئے ہیں، مجھے امید ہے کہ جلد ہی دینی تنظیموں کی طرف سے یہ بیانات آئیں گے کہ یہ فیصلہ یہ شریعت کے خلاف ہے، مسلمانوں کو اپنی شریعت پر عمل کرنے کی جو آزادی دی گئی ہے اس کی یہ مخالفت ہے۔ اور اس طرح کے فیصلے ماضی میں جو ہوتے آئے ہیں، آل انڈیا مسلم مسلح بورڈ جو ہے وہ اس کی مخالفت بھی کرتا رہا ہے اور اس کے خلاف عدلیہ میں قانونی چارہ جوئی بھی کرتا رہا ہے۔ چنانچہ ملک کے ہائی کورٹس میں اور سپریم کورٹ میں جو ماضی میں کچھ فیصلے شریعت کے خلاف ہوئے ہیں اس میں باقاعدہ مسلم مسلح بورڈ کی طرف سے قانونی چارہ جوئی کی گئی ہے۔ تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اس معاملے میں بھی یہ مخصوص کیس میں جو فیصلہ کیا گیا ہے اس میں مسلم مسلح بورڈ جس میں کہ ملک کی تمام بڑی دینی جماعتیں شامل ہیں، تو بورڈ کی طرف سے اس کا اعلان بھی کیا جائے گا کہ یہ فیصلہ اسلامی شریعت میں مخالف ہے اور مسلمانوں کو دستور میں جو حقوق دیے گئے ہیں اپنے مذہب پر عمل کرنے کی آزادی کے اس کے خلاف ہے۔ اور انشاءاللہ اس مخصوص کیس میں مسلم مسلح بورڈ کی طرف سے بھی اس کیس میں بھی عدالت میں رجوع کیا جائے گا اور اپیل کی جائے گی اور اس فیصلے کو بدلوانے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ بدھ کے روز یہ فیصلہ آیا ہے، آج اب جمعہ ہو چکا ہے، اب تو اب اس معاملے میں آگے کس طرح کا رخ اختیار کیا جائے گا؟ آپ نے بتایا کہ عوامی سطح پر اس کو نہیں لے کر جانا ہے، لیکن عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے کیا لائی عمل طے کیا ہے؟ بالکل ہے، دیکھیے جب کوئی قانون آتا ہے تو ابتدا میں تو اس قانون کا خلاصہ عام کر دیا جاتا ہے کہ قانون میں کیا خاص بات ہے جو کہی گئی۔ پورا فیصلہ فاضل ججوں نے اپنے فیصلے میں کیا دلائل دیے ہیں، پورا فیصلہ آنے میں کچھ وقت لگتا ہے، پھر دینی جماعتوں میں یا بورڈ کے جو قانونی جو ماہرین ہیں وہ اس کا مطالعہ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ آگے کی پلاننگ کرتے ہیں۔ تو یہ جو فیصلہ آیا ہے وہ بالکل ٹھیک اسی طرح کا ہے جیسے شاہ بانو کیس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، اور اس موقع پر اس موضوع پر بہت زیادہ بحث و مباحثہ ہوا تھا۔ مسلم علماء، شریعت کے ماہرین، جو قانون کے جاننے والے، ان سب کا متفقہ فیصلہ تھا کہ یہ قانون یہ اسلامی شریعت میں مداخلت ہے۔ تو چونکہ یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے ٹھیک اسی طرح کا فیصلہ ہے جو شاہ بانو کیس میں ہوا تھا، اس لیے اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں ہے کہ یہ فیصلہ شریعت کے مخالف ہے۔ اس کے بارے میں کیا اسٹریٹجی اپنائی جائے گی، کس طرح اس کے خلاف عدلیہ میں مسلمانوں کی طرف سے چارہ جوئی کی جائے گی، انشاءاللہ چند روز میں یہ بات کھل کر سامنے آ جائے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر رضوی الاسلام ندوی صاحب جو کہ شریعہ کونسل جماعت اسلامی ہند کے سیکرٹری تھے۔ آپ کا دو ٹوک کہنا ہے کہ جس طرح کا یہ فیصلہ آیا ہے یہ شریعت میں مداخلت ہے، اس کے لیے آواز اٹھائی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ آواز یہاں سے مسلم عوام تک تو نہیں لے جانا ہے، لیکن عدالت تک جس طرح سے یہاں کے ماہرین اور علماء کرام اور شریعت کو جو ماہرین ہیں وہ کب لے کر جائیں گے اور کس طرح کی آواز اٹھے گی اور کیا اس بارے میں آگے ہو سکے گا، یہ آگے دیکھنا ہوگا۔ NGTV کے لیے دلی سے NGTV, the voice of common people.